अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अज़हर फारूक। लंदन में इस वक्त इंतहाई अहम मुलाकात साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के साथ मुस्लिम लीग नवाज की क़यादत की हो रही है। इस मुलाकात में मुल्क की मुस्तकबिल की सियासत के हवाले से तफसीली तौर पर तबादला ख्याल हुआ है। दूसरी तरफ साबिक हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनरिफ अरकान के रेफरेंस मुस्तरद कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की आज मीडिया से तफसीली गुफ्तगू इस पर बात होगी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ ने पार्टी की सीनियर लीडरशिप को लंदन तलब किया था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ समेत मुस्लिम लीग नवाज के सरकर्दा रहनुमा ने लंदन का दौरा किया और तफसीली तौर पर मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। मुस्लिम लीग नवाज के अंदर एक हल्का और एक तबका ऐसा है जो फौरी तौर पर मुल्क में इंतखाबात चाहता है। उसकी ये ख्वाहिश है कि जल्द से जल्द इंतखाबात कराए जाएं, क्योंकि गुज़श्ता हुकूमत की जो कारकर्दगी थी, जो नाकिस परफॉर्मेंस थी, उसका मलबा मुस्लिम लीग नवाज पर ना पड़े। इस हवाले से मरीम नवाज की स्टेटमेंट भी खुलकर सामने आ चुकी है, जबकि पार्टी के अंदर ये राय वाज़ेह तौर पर मौजूद है कि जो मौजूदा हुकूमत आगे चलेगी, इसके मसाइल और मसाइल बढ़ेंगे और आइंदा आम इंतखाबात के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज गैर मकबूल हो जाएगी। यही वजह है कि नवाज शरीफ ने पार्टी की सीनियर लीडरशिप को लंदन तलब किया ताकि तफसीली तौर पर मुशावरत की जा सके। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि मियां नवाज शरीफ को उन्होंने गुज़श्ता रोज समझाया है कि पहले इंतखाबी इस्लाहात कराई जाए और उसके बाद इंतखाबात की तरफ जाया जाए। नवाज शरीफ और उनकी जमात ये समझती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI अगरचे मुस्लिम लीग नवाज के हुकूमत में इत्तेहादी तो हैं, लेकिन हुकूमत की कामयाबी या नाकामी का तमाम तर मलबा मुस्लिम लीग नवाज पर गिरेगा और मुस्लिम लीग नवाज अगर नाकाम हुई तो उसका वोट बैंक जो है वो शदीद तरीन मुतासर होगा। यही वजह है कि पार्टी के अंदर जो कुछ रहनुमा है वो फौरी तौर पर इंतखाबात चाहते हैं। शाहिद खान नवासी उनमें पेश हैं, जिन्होंने लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात की और नवाज शरीफ को कायल करने की कोशिश की कि फौरी तौर पर इंतखाबात की तरफ जाया जाए। अब मुस्लिम लीग नवाज और इस हुकूमत को एक बड़ा चैलेंज IMF का दरपेश है। IMF की शर्त है कि फौरी तौर पर पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा किया जाए। अगर पेट्रोलियम की कीमतों में हुकूमत इजाफा नहीं करती इस 15 तारीख को, तो 18 तारीख को IMF के साथ हुकूमत के मुज़ाकरात नहीं होंगे। और अगर ये मुज़ाकरात उसी सूरत में होंगे अगर पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा होता है, तो IMF ने वाज़ेह किया है कि दोहा में ये मुज़ाकरात होंगे। अब हुकूमत को बड़ा चैलेंज जो है वो दरपेश है। अगर पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा होता है तो यकीनी तौर पर इसका असर आम आदमी पर पड़ेगा। हुकूमत की ये भी कोशिश है कि अवाम को मजीद रिलीफ दिया जाए। अब हुकूमत के सामने बड़ा दरपेश जो मसला है वो इंतखाबी इस्लाहात का है। हुकूमत चाहती है कि इंतखाबी इस्लाहात की जाए और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जो सिस्टम लाने की कोशिश की गई थी और कानून साजी की गई थी उसको उड़ाया जाए। और इसके साथ साथ जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं उनको अगरचे गुज़श्ता दौर हुकूमत में वोट का हक तो दिया गया, लेकिन मौजूदा हुकूमत ये चाहती है कि कानून में ऐसी तरमीम की जाए कि उनके लिए नशिस्तें मखसूस कर दी जाएं, ना कि वो बराह रास्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर यहाँ पे उम्मीदवारों को वोट दें, बल्कि वो अपने मखसूस नुमाइंदों को मुंतखब करें। इस हवाले से कानून साजी के लिए जो कमेटी है वो उसने अपना काम शुरू कर दिया है और इस बात का कभी इम्कान है कि जल्द से जल्द मौजूदा हुकूमत इस कानून को पास करा लेगी ताकि इंतखाबात की तरफ जाया जाए। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़ेह तौर पर यह कह चुके हैं कि जल्द से जल्द इंतखाबात के अलावा कोई रास्ता नहीं है। 20 तारीख इमरान खान ने मुकर्रर की है कि वो इस्लामाबाद की तरफ कॉल देंगे। दूसरी तरफ इमरान खान के साथ जो मुलाकातें कुछ होनी थी, उन्होंने उन मुलाकातों से इनकार कर दिया है। ज़राए का यह कहना है कि इमरान खान चाहते हैं कि जब तक इंतखाबात नहीं होते किसी किस्म की वो किसी एस्टेब्लिशमेंट की शख्सियत के साथ मुलाकात नहीं करेंगे। अब देखना यह है कि इंतखाबात का ऐलान 20 मई तक होता है या नहीं, लेकिन एक बात तय है कि मौजूदा हुकूमत जो कि इस वक्त मुश्किलात से घिरी हुई है वो ये चाहती है कि फौरी तौर पर इंतखाबात की तरफ जाया जाए ताकि गुज़श्ता हुकूमत की नाकामियां उसके पलड़े में ना पड़े। लेकिन इस हुकूमत को एक तो इंतखाबी इस्लाहात करनी है और दूसरा साथ साथ आइंदा बजट भी पेश करना है। हुकूमत के कुछ हलकों का यह भी कहना है कि अगर रिस्क ले लिया IMF के साथ मुज़ाकरात का या आवाम पर बोझ डाला गया तो हुकूमत अपनी मुद्दत जो है वो पूरा करने की सोचेगी। अब दो ही रास्ते हैं इस हुकूमत के आगे कि या तो फौरी इंतखाबात कराया जाए या रिस्क लेकर हुकूमत के मामले को आगे बढ़ाया जाए। लेकिन दूसरी तरफ ये मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी हुकूमत को दरपेश है।
ایک اور خبر یہ ہے کہ اب میاں نواز شریف اور ان کی حکومت، شہباز شریف اور ان کی حکومت یہ چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو واضح پیغام دیا جائے کہ عمران خان کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی مؤثر حکومتی ہتھیار اگر وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ اس میں رکاوٹ نہ بنے۔ اسی حوالے سے آئندہ 1-2 روز میں یہ معاملات بھی سامنے آئیں گے۔ تاہم جو بھی صورتحال ہو، مئی کا مہینہ پاکستان کی سیاست کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے، جس میں مستقبل کی سیاست کا تعین بھی ہو جائے گا۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی قومی اسمبلی کے 29 منحرف ارکان کو الیکشن کمیشن نے ان کے خلاف جو ریفرنس آئے تھے ان کو مسترد کر دیا۔ الیکشن کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ ان ارکان کے خلاف کوئی ٹھوس شواہد نہیں آئے تھے۔ ایک بات طے ہے کہ پنجاب اسمبلی کے جو منحرف ارکان ہیں 26 ان کا فیصلہ، ان کا کیس کی سماعت 13 اپریل کو ہو رہی ہے۔ یہ بات طے ہے کہ انہوں نے حمزہ شہباز کو ووٹ دی ہے اور یہ تمام ارکان وہاں پہ ڈیسیٹ ہو جائیں گے۔ اگر یہ ڈیسیٹ ہوتے ہیں تو پنجاب کی حکومت بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ حمزہ شہباز کے پاس اس صورت میں عوام کے اندر واضح اکثریت نہیں رہے گی، وہ اقلیت میں ان کی اکثریت بدل جائے گی۔ پنجاب کی صورتحال بھی انتہائی گمبھیر ہو چکی ہے۔ وہاں پر وزیر اعلیٰ تو ہیں لیکن ابھی تک کیبنٹ نہیں آئی۔ گورنر پنجاب کو برطرف کیا گیا ہے، کوئی گورنر کام نہیں کر رہا۔ قائم مقام گورنر کے لیے چودھری پرویز الہی کو نامزد کیا گیا، مقرر کیا گیا، نوٹیفیکیشن ہوا، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ تو پنجاب کی صورتحال بھی آئینی طور پر انتہائی گمبھیر ہے اور پنجاب میں صورتحال اور حالات مزید خرابی کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر حمزہ شہباز کی حکومت ختم ہوتی ہے تو وہاں پر کسی کے پاس واضح اکثریت ایوان میں نہیں ہے، تو اسمبلیاں وہاں پہ بھی ٹوٹے گی، اور اگر اسمبلیاں ٹوٹے گی تو یقینی طور پر انتخابات کی طرف پنجاب کو جانا پڑے گا۔ تمام تر معاملہ جو ہے وہ وفاق اور پنجاب کے درمیان، بالخصوص گورنر اور صدر مملکت اور وفاقی حکومت کے درمیان تنازع جو ہے وہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ صدر مملکت نے وزیر اعظم کی اس سمری کو مسترد کیا ہے کہ گورنر پنجاب کو ہٹایا جائے، دوسری طرف وفاقی حکومت نے گورنر کو آج خود برطرف کیا ہے، تو ایک نئی بحث جو ہے آئینی اور قانونی وہ چھڑ گئی ہے۔ دوسری طرف آج قومی اسمبلی کے اندر صدر کے خلاف ایک مذمتی قرارداد منظور کی گئی کہ صدر مملکت کے اقدامات کی وجہ سے غیر آئینی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے آج قومی اسمبلی نے یہ قرارداد منظور کی۔ اگرچہ جی ڈی اے نے اس کی مخالفت کی، لیکن اس کے باوجود قومی اسمبلی کے اندر چونکہ حکومت کی حیثیت ہے، بآسانی یہ قرارداد منظور کی گئی۔ حالات ایسے ہیں کہ پاکستان کی معیشت انتہائی تیزی کے ساتھ تباہی کی طرف جا رہی ہے، روپے کی قدر روز بروز گر رہی ہے، سٹاک ایکسچینج گر رہی ہے، جس کی وجہ سے حکومتی حلقے خاصے پریشان ہیں اور اس کے لیے حکومت کو ایک ٹھوس اقدامات اٹھانا پڑیں گے۔ اسی صورت میں معیشت بھی مستحکم ہوگی اور عام آدمی کی حالت کو بدلنے کے لیے بھی حکومت کو انقلابی فیصلے لینا پڑیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لندن کے فیصلے کیا سامنے آتے ہیں۔ آیا واقعی نواز شریف، جو کہ پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ انتخابات کی طرف جانا چاہتے ہیں، ان کا موڈ تبدیل ہوا یا نہیں؟ اور کیا مسلم لیگ نواز واقعی طور پر اپنے اتحادیوں کو ساتھ لے کر اس کشتی میں سوار کرے گی؟ کیونکہ کشتی میں تو اتحادی سوار ہے لیکن ذمہ داری لینے کو مسلم لیگ نواز کے علاوہ کوئی تیار نہیں ہے۔ کس حد تک آصف زرداری نے میاں نواز شریف کو قائل کیا ہے اور مولانا فضل الرحمان کس حد تک اس حوالے سے اس حکومت کا ساتھ دیں گے، یہ تو آنے والے دن بتائیں گے۔ لیکن بہر کیف اس وقت جو صورتحال ہے وہ مسلم لیگ نواز کے لیے کوئی اچھی نہیں ہے، کوئی خوشکن نہیں ہے، پریشان کن مسلم لیگ نواز کے لیے تمام تر حالات ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ان حالات سے مسلم لیگ نواز کس طریقے سے نکل پاتی ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔